अस्सलाम वालेकुम। द लर्नर्स ऑनलाइन एकेडमी से खुश आमदीद। आज दरअसल मैं आपसे ऑफलाइन मुखातिब हूँ। वजह उसकी ये है कि कल की क्लास में ले ना सका। मैंने अपना सेटअप ऑन किया जैसे सेटअप करना चाहिए, लेकिन क्लास शुरू होने से बिल्कुल आप समझ लें 1-2 मिनट पहले जो नेट था वो ड्रॉप हो गया और मैं कल अपने तालिब इल्मों से कनेक्ट नहीं कर सका, ना लड़कियों की क्लास से और ना ही लड़कों की क्लास से। तो चलिए आज के मौजू को शुरू करते हैं। आज के मौजू में हम कवर करेंगे डिटर्मिनर्स को, इसके अलावा पर्सनल प्रोनाउंस को। प्रोनाउंस आप थोड़े से पढ़ भी चुके हैं और इसके साथ हम वर्ब को कवर करेंगे। ये तीनों मौजूआत बहुत ज्यादा अहम हैं, तो उम्मीद है कि आप इसको अच्छी तरह से जानेंगे। गो के ऑफलाइन में वो टेस्ट तो नहीं हमें मिल सकता जो हम 1-to-1 जब बात कर रहे होते हैं, तो उसमें जाहिर है सवाल जवाब भी होते हैं, तो काफी सारी बातें उसमें समझ आती हैं। लेकिन फिर भी अगर आप इस वीडियो को तवज्जो से देखेंगे तो आपके बहुत से मसाइल जो हैं लैंग्वेज के हवाले से, जिन मौजूआत को हम कवर कर रहे हैं उनमें आपके बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। तो चलिए मैं स्क्रीन शेयर करता हूं। तो सबसे पहले जो है हम डिटर्मिनर को कवर करेंगे। तो चलिए जी अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, मैं आपके लिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, स्क्रॉल डाउन करता हूँ। तो पहला मौजू जो है वो हमने डिटर्मिनर्स लिखा हुआ है। तो अंग्रेजी जुबान में आप ये समझ लें कि डिटर्मिनर्स ऐसे अल्फाज होते हैं जो हमेशा नाउन्स से पहले इस्तेमाल होते हैं। ये अल्फाज प्लूरल नाउन्स के लिए अलग होते हैं और सिंगुलर नाउन्स के लिए अलग होते हैं, लेकिन आज जो उनसे पहले लाजमी लगने होते हैं। इनके डिटर्मिनर्स लगाने की शर्त ये है कि आपका नाउन जो है फर्स्ट ऑफ ऑल तो कॉमन हो, यानी कि वो प्रॉपर ना हो। अगर प्रॉपर है तो फिर वो इस शर्त पे पूरा नहीं आएगा। डिटर्मिनर्स की लिस्ट में सबसे पहले आते हैं आर्टिकल्स ए एंड दी। जाहिर है आपने ये पहले भी पढ़े हुए हैं। दरअसल ये जो आर्टिकल्स होते हैं ये डिटर्मिनर की सब क्लास है। हो सकता है ये आपके लिए एक बिल्कुल नई बात हो, तो आज से हम जो आर्टिकल्स हैं उनको भी डिटर्मिनर के तौर पे पढ़ेंगे। यानी कि ये डिटर्मिनर इसकी मेजर क्लास है। जिस तरह नाउन ने हमने पढ़े तो उसकी फिर आगे सब क्लासेस आती हैं, फलां फलां फलां। तो इसी तरह हम डिटर्मिनर्स आज पढ़ रहे हैं तो उसके साथ हम सब क्लासेस भी डिस्कस कर रहे हैं। तो उसमें सबसे पहली जो है वो है आर्टिकल। तो मैं आपके लिए स्लाइड थोड़ी सी जो है वो बड़ी कर देता हूं तो आपको समझ आए। तो आर्टिकल्स को भी हम आज से डिटर्मिनर ही कहेंगे। चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ। डिटर्मिनर की लिस्ट में अगले अल्फाज हैं पोजेसिव एडजेक्टिव्स। तो इसमें आप देख सकते हैं माय, आवर, योर, हिज, हर। डिटर्मिनर्स की अगली कैटेगरी में हम चलते हैं, सब क्लास में हम चलते हैं, वो है पोजेसिव एडजेक्टिव्स। तो इसमें आप लिखा हुआ देख सकते हैं माय है, आवर है, योर है, हिज है, हर है, इट्स है, देयर है और हुज वगैरह वगैरह। तो आप अक्सर आपको कॉलेजेस, स्कूल और यूनिवर्सिटीज में ये पढ़ाया जाता है कि ये प्रोनाउंस हैं। ये प्रोनाउंस हरगिज नहीं है। अगर ये प्रोनाउंस होता तो जाहिर है मैं यहां भी इनको प्रोनाउंस लिखता। आपने ये जहन में रख लेना है कि मैं स्ट्रिक्टली एक बात आपसे कर रहा हूं कि ये प्रोनाउंस हरगिज नहीं है। मैंने भी ये प्रोनाउन के तौर पर ही पढ़े हुए थे, और अगर प्रोनाउन होता तो मैं भी आपको आज प्रोनाउन के तौर पर ही बता रहा था। दीगर बात यह कि इनको प्रोनोमिनल एडजेक्टिव्स भी कहा जाता है। प्रोनोमिनल एडजेक्टिव्स इसलिए कहा जाता है कि ये जो हैं ये इनका केस और नंबर प्रोनाउंस के मुताबिक या नाउन्स के मुताबिक बदला जाता है। वजह उसकी ये है कि इनके तमाम केसेस और नंबर नाउन और प्रोनाउन के मुताबिक बदले जाते हैं। मसलन हम कहते हैं हामिद, तो हामिद हमें पता है कि एक मुज़क्किर नाम होता है, तो हामिद के लिए हम इज लगाएंगे, तो इसलिए इनको प्रोनोमिनल। इसी तरह अगर हम शुमाइला कहें तो हमें पता है कि शुमाइला जो है वो खातून का नाम होता है, तो उसके लिए हर लग जाएगा। तो इसलिए इनको प्रोनोमिनल एडजेक्टिव्स कहा जाता है कि ये नाउन या प्रोनाउन, अगर शी है तो उसके लिए भी हर लग जाएगा, अगर ही है तो उसके लिए हिज लग जाएगा। तो इनको अपने नाउन्स और प्रोनाउंस की जेंडर और नंबर के मुताबिक बदलना होता है, इसलिए इनको प्रोनोमिनल एडजेक्टिव्स भी कहा जाता है। यहां भी यही नुक्ता आपने जहन में रखना है कि देखें क्या आपको कहा गया है, प्रोनोमिनल एडजेक्टिव्स, प्रोनाउन नहीं आपको कहा गया। आगे हमारे पास डिटर्मिनर्स की सब क्लास है, वो है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स। तो वो सिर्फ दो हैं, दिस और दैट।
डीज और दोज की हम बात इसलिए नहीं कर रहे कि ये जो आज हम डिटर्मिनर्स पढ़ रहे हैं ये सिंगुलर के हवाले से पढ़ रहे हैं। प्लूरल की हमने पहले ही बात की है कि हम इसको प्लूरल की कैटेगरी आज हम बिल्कुल नहीं पढ़ रहे। तो आगे है इनडेफिनिट एडजेक्टिव्स। तो उसमें नो है, ये आप देख सकते हैं, उसमें नो है, एनी है, सम है, ईच है, एवरी है, आइदर है, इसका प्रोनाउंसिएशन ईदर भी होता है, नाइदर है, इसका प्रोनाउंसिएशन नीदर भी होता है, अदर, एनदर, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो यहां से आप देख सकते हैं कि जो डिटर्मिनर्स हमने पढ़े हैं, ये जो उसकी चार सब क्लासेस हमने पढ़ी हैं, आज से ये सारे अल्फाज जो हैं इनको आप डिटर्मिनर्स कहेंगे। आर्टिकल को भी आप डिटर्मिनर्स कहेंगे, पोजेसिव एडजेक्टिव्स को भी आप डिटर्मिनर कहेंगे। सब क्लास के तौर पे आप अपने बैक ऑफ माइंड ये बात याद रखेंगे कि ये पोजेसिव एडजेक्टिव है, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, और ये इनडेफिनिट एडजेक्टिव्स हैं। तो एक दफा इनके मुतालिक फिर सुन लें कि ये जितने भी आज आपको डिटर्मिनर्स बताए गए हैं, आर्टिकल को आज से आपने आर्टिकल नहीं कहना, आर्टिकल को सब क्लास के तौर पे बैक ऑफ माइंड रखना है। ये आपको सिर्फ वो बताए गए हैं जो कि सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ इस्तेमाल होंगे। आगे आप देख सकते हैं कि एक नोट है आपके लिए लिखा हुआ, इनमें से कुछ डिटर्मिनर्स किसी प्लूरल नाउन से पहले भी इस्तेमाल हो सकते हैं। जिस तरह के शुरू में हमने पढ़ा कि जो डिटर्मिनर्स हैं वो सिंगुलर और प्लूरल नाउन से पहले लगते हैं, लेकिन ये जो हम पढ़ रहे हैं ये सिर्फ सिंगुलर के लिए हम पढ़ रहे हैं, जो कि लाजमी इस्तेमाल होने होते हैं, और प्लूरल में हमने पढ़ा कि ऑप्शनल होता है। लेकिन इन्हीं डिटर्मिनर्स में से कुछ प्लूरल के लिए भी इस्तेमाल होंगे, जो इंशाल्लाह आइंदा किसी लेक्चर में हम उनको कवर करेंगे। तो आई होप कि ये आपको एक बड़ी दिलचस्प बात लगी होगी डिटर्मिनर्स के हवाले से। हमारा अगला मौजू जो है वो है पर्सनल प्रोनाउंस के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पर्सनल प्रोनाउन की स्लाइड जो है वो खुल चुकी है, तो अब हम इसके मुतालिक डिस्कस करेंगे। कल हम वैसे प्रोनाउंस पे बात कर चुके, कल के लेक्चर में वैसे हम प्रोनाउंस के बारे में बात कर चुके हैं। तो पर्सन का मैंने आपको मतलब बता दिया था। पर्सनल प्रोनाउन से मुराद ये है कि जो हर केस के लिए अलग अलग इस्तेमाल होंगे। पर्सनल प्रोनाउंस के हवाले से आप ये बात जहन में रख लें कि ये अपनी शक्ल कभी नहीं बदला करते, और ये जिन केसेस के लिए मुकर्रर हैं ये सिर्फ उन्हीं में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अंग्रेजी के जो बाकी अल्फाज हैं वो बड़े वेरिएंट हैं, वो मुख्तलिफ जगहों पे इस्तेमाल हो सकते हैं। मसलन एक लफ्ज मैं आपको बताता हूँ, राउंड। अब राउंड जो है वो वर्ब भी है, अब राउंड जो है वो नाउन भी है, अब राउंड जो है वो प्रेपोजिशन भी है, अब राउंड जो है वो एडवर्ब भी है। तो आगे जाके कभी इसको पढ़ेंगे कि एक ही लफ्ज इतने मुख्तलिफ जगहों पे या मानी में या कैटेगरीज में कैसे इस्तेमाल हो सकता है। तो पर्सनल प्रोनाउन में सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट प्रोनाउन या सब्जेक्टिव केस प्रोनाउन भी आप इनको पढ़ते हैं। ये प्रोनाउंस की ऐसी किस्म है जो सिर्फ सेंटेंस के सब्जेक्ट के तौर पर ही इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले सिंगुलर और प्लूरल हमने अलग अलग कैटेगरीज उनकी लिख ली है। फर्स्ट पर्सन जो कि कल आप पढ़ चुके हैं, तो उसका सिंगुलर फर्स्ट पर्सन का होता है आई। जब मैं अपने आप की बात कर रहा हूँ तो वो आई होगा। साथ ही हम इसके जेंडर और केस को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका अगर हम जेंडर देखते हैं तो आई फेमिनिन भी हो सकता है, अगर कोई खातून अपने बारे में बात करिए। आई कोई मैस्कुलिन भी हो सकता है, जिस तरह मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ मैं अपने आप को आई कहूंगा। इसके अलावा ये न्यूट्रल जेंडर भी कोई हो सकता है। मसलन स्टोरीज कहानी में आप देखते हैं कि दरख्त भी बातें करते हैं, या ऐसे नाउन्स जिनको मुतालिक हमने पढ़ा था जो कि साइजेबल तो हैं, रिकग्नाइजेबल हैं, वो भी करते हैं, उनका भी जेंडर न्यूट्रल होता है, तो वो भी अपने आप को कहेंगे। कछुआ अपने आप को आए ही कहेगा, तो इनका प्लूरल जो है वो वी होता है। इसके साथ साथ ये कॉमन जेंडर्स भी हैं, यानी कि कोई टीचर है, कोई स्टूडेंट है, वो भी अपने आप को आए कहेगा। देन हम चलते हैं सेकंड पर्सन में। तो सेकंड पर्सन का सिंगुलर भी यू है और प्लूरल भी इसका यू है। ओल्ड इंग्लिश में सिंगुलर के लिए दाव लगता होता था और प्लूरल के लिए यू लगता होता था, लेकिन ओल्ड इंग्लिश जो है उसका फॉर्मेट बिल्कुल अलग है, तो वो फिर कभी आइंदा लेक्चर में कवर करेंगे। इसके नीचे आप देख सकते हैं थर्ड पर्सन लिखा हुआ है। तो जहां पे आके सॉरी, मैं एक बात जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये भी इसके तमाम जेंडर्स इस पे अप्लाई होते हैं, यानी कि मैस्कुलिन भी है, आप जिसको बता रहे हैं हो सकता है वो मर्द हो, आप जिसको बुला रहे हैं हो सकता है वो खातून हो, आप जिसको बुला रहे हैं कहानी में जिस तरह दरख्त किसी को बुलाएगा या कछुआ किसी को बुलाएगा, हो सकता है वो न्यूट्रल जेंडर हो।
پھر وہ کامن جینڈر بھی ہو سکتا ہے. لیکن تھرڈ پرسن میں جب ہم جاتے ہیں, اگلی کیٹیگری ہمارے پاس ہے تھرڈ پرسن. تو تھرڈ پرسن میں نمبر اور جینڈر جو ہے وہ بالکل کلیئر ہو جاتا ہے. وہاں پہ وہ مکس ہے, وہ کوئی بھی جینڈر ہو سکتا ہے, کوئی بھی نمبر ہو سکتا ہے. لیکن تھرڈ پرسن میں جب ہم جاتے ہیں تو وہاں جینڈرز بالکل کلیئر ہو جاتے ہیں. تو میسکولن کے لیے ہی لگتا ہے, آپ سب کو پتا ہے. فیمنن کے لیے شی لگتا ہے, آپ سب کو پتا ہے. اور نیوٹر جینڈر جو ہم نے کل بھی جس کو پڑھا تھا کہ اس کیٹیگری میں کیا کیا آتی ہیں, بے جان چیزیں اور سائزیبل اور انریکگنائزیبل جو چیزیں ہیں, جو سائزیبل تو ہیں لیکن انریکگنائزیبل ہیں, ان کے لیے بھی اٹ لگتا ہے. اور ان سب کا پلورل جو ہے وہ دے ہے. مثلا زیادہ لڑکے ہیں تو ان کو ہم دے کہیں گے, زیادہ لڑکیاں ہیں تو ان کو بھی ہم دے کہیں گے. زیادہ جانور ہیں, پینز ہیں, پینسلز ہیں, درخت ہیں. اور اگر لڑکیاں اور لڑکے مکس ہیں تو تب بھی ان کو ہم دے کہیں گے. اگر لڑکیاں اور لڑکے اور ساتھ کچھ ان کے جانور بھی ہیں, جیسے ایک فیملی جا رہی ہے, اس میں 3-4 مرد ہیں, 2-3 لڑکیاں ہیں, ساتھ ان کا ڈاگ جا رہا ہے, تو ان سب کو ہم دے کہیں گے. ہم یہ کہیں گے دے آر گوئنگ آن دا روڈ. آگے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لکھا ہوا ڈیمانسٹریٹو. تو اس کا پروننسیشن آپ اچھی طرح سن لیں, یہ ہے ڈیمانسٹریٹو. اس میں جو سنگولر ہے وہ ہے دس, اور جو پلورل ہے وہ ہے دیز. اسی طرح یہاں پہ میں یہ ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ پیچھے آپ نے یہی الفاظ جو ہیں وہ آپ نے ڈٹرمنر کے طور پہ بھی پڑھے ہیں. ڈٹرمنر اور چیز ہے, ڈٹرمنر میں ناؤن سے پہلے لگنا ہے لازمی. یہ پروناؤن کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے اور اس کا ناؤن سے کوئی لینا دینا نہیں, اور اس کا پلورل ہوتا ہے دیز. پھر ڈیمانسٹریٹو پروناؤن دور کے لیے ہے دیٹ. یہ بھی اس میں آپ نے ڈٹرمنر میں پڑھا تھا, وہ ناؤن کے ساتھ لگنے والی کیٹیگری ہے, لیکن یہ پروناؤن ہے تو دیٹ ہے, اس کا پلورل دوز ہے. پھر یہ انٹروڈکٹری پروناؤن ہے, یہ دیر ہوتا ہے اور اس کا پلورل بھی دیر ہوتا ہے. ہو سکتا ہے آپ کو یہ سمجھ نہ آئے بات, تو اس کو آئندہ انشاءاللہ کسی لیکچر میں ہم کور کریں گے. دین ہم چلتے ہیں نیکسٹ کیٹیگری میں, دیکھتے ہیں وہ کیا ہے. تو ہم اس میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ لکھا ہوا ہے آبجیکٹ کیس پروناؤن. ان کو آبجیکٹ پروناؤن بھی آپ کہہ سکتے ہیں. یہ ایسے پروناؤنز ہوتے ہیں جو فقرے میں صرف آبجیکٹ کے طور پر استعمال ہو سکتے ہیں. ایک بات آپ کو یہاں میں بتا دوں کہ یہ جو سبجیکٹ آبجیکٹ ہیں یہ سنٹینس کیٹیگری ہوتی ہے, جس پہ آگے جا کے کبھی ہم بات کریں گے. تو اس کا جب ہم سنگولر دیکھتے ہیں تو فرسٹ پرسن میں می ہے, اپنے لیے میں کہوں گا. مثلا ہم کہتا ہیں کہ اسلم ٹولڈ می, اور اس لیے پلورل کے لیے جب ہم زیادہ لوگ بیٹھے ہوں گے تو ہم اس لگائیں گے. مثلا آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ علی ٹولڈ اس. تو اسی طرح اگر ہم سیکنڈ پرسن میں جاتے ہیں تو سنگولر یو ہے اور پلورل بھی یو ہے. تو اس کے لیے اولڈ انگلش میں دا اور دا یو, سنگولر کے لیے دا استعمال ہوتا تھا اور پلورل کے لیے یو. مثلا ہم کہتے ہیں کہ علی ٹولڈ یو, تو یہاں پہ دیکھیں یہ آبجیکٹ ہے. پھر ہم تھرڈ پرسن میں آتے ہیں تو یہاں پہ وہی بات کہ ہر جینڈر اور نمبر الگ ہو جائے گا. تو اس کے لیے میسکولن کے لیے ہم ہے, مثلا ہم کہتے ہیں علی ٹولڈ ہم. فیمنن کے لیے ہر ہے, مثلا ہم کہیں علی ٹولڈ ہر. اور پھر اس طرح یہ نان ہیومن کو فی الحال ایک دفعہ آپ بھول جائیں, جو کل میں نے آپ کو بتایا تھا اسی کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, وہ اٹ ہے. اور ان سب کا پلورل دیم ہے, جو کہ پیچھے بھی ہم اس کی پچھلی سلائیڈ میں ہم اس کی وضاحت کر چکے ہیں, لہٰذا میں اس کو دہراؤں گا نہیں. یہ پھر آگے ڈیمانسٹریٹیوز یا ڈیمانسٹریٹیو جو ہے ڈیمانسٹریٹیو پروناؤن, یہ ڈیمانسٹریٹیوز کہہ لیں. تو یہ سنگولر کے لیے دس رہے گا اور پلورل دیز ہو جائے گا, دور کے لیے دیٹ ہو جائے گا اور پلورل کے لیے دوز ہو جائے گا. تو چلتے ہیں اب نیکسٹ سلائیڈ کی طرف, اس میں دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے. یہاں پہ یہ آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ میں آپ کو ان کو پروناؤنس کی کیٹیگری میں کیوں پڑھا رہا ہوں. یہ پہلے پیچھے ہی چند لمحے پہلے یہ بات ہو چکی ہے کہ ان کو پرونومینل ایڈجیکٹیوز بھی کہتے ہیں. یہ آپ سلائیڈ میں دیکھ سکتے ہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کا یوز جو ہے وہ ناؤن یا پروناؤن کے جینڈر اور نمبر کے مطابق کیا جاتا ہے. تو اس لیے ان کو پڑھنے کی حد تک, صرف سٹڈی کی حد تک میں آپ کو پروناؤن کی کیٹیگری میں پڑھا رہا ہوں. پروناؤن کی کیٹیگری میں, پروناؤن کے طور پہ نہیں پڑھا رہا. یہ بات واضح رہنی چاہیے. یہ اوپر لکھا ہوا ہے پوزیسو ایڈجیکٹو. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سنگولر کے لیے فرسٹ پرسن جو ہے وہ مائے ہے, اور پلورل کے لیے آور ہے. سیکنڈ پرسن کے لیے یور ہے, پلورل بھی اس کا یور ہوتا ہے. اور تھرڈ پرسن میں جو ہے میسکولن کے لیے ہز ہے, فیمنن کے لیے ہر ہے. اور انینیمیٹ چیزیں یا سائزیبل اور بٹ انریکگنائزیبل چیزوں کے لیے ہم اٹس ہی استعمال کریں گے, اور ان سب کا پلورل دیر ہے. تو چلیے آگے ہم چلتے ہیں, نیکسٹ سلائیڈ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے.
تو یہ ہے possessive pronouns. اب یہاں پہ دیکھیں ایک چیز آپ کو ابھی واضح ہو جائے گی کہ اگر وہ possessive pronoun ہے تو پھر یہ کیا ہے. pronouns بھائی پروناؤن وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ناؤن کی جگہ پہ استعمال کیے جا سکتے ہیں, اور جو مائے ہے یا آور ہے یا یور ہے یا ہز ہے یا ہر ہے, ان کو آپ ناؤن کے بغیر کبھی بھی استعمال نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ یہ بات آپ کو کلیئر ہو رہی ہے کہ دو کیٹیگریز پروناؤنز کی کیسے ہو سکتی ہیں. تو وہ پوزیسو ایڈجیکٹیوز ہیں اور یہ پوزیسو پروناؤنز آ گئے. اب آپ کی تسلی ہو جائے گی کہ پوزیسو پروناؤنز بھی انگریزی میں موجود ہیں. تو وہ فرسٹ پرسن کے لیے مائن ہے, پلورل اس کا آورز ہے, سیکنڈ ہے یورز اور پلورل بھی اس کا یورز ہے, تھرڈ پرسن ہرز ہے, ہز ہے, اٹس ہے, دیئرز ہے. اس کو آپ ایک دفعہ لیٹ الون کر دیں جو کل آپ کو پڑھایا تھا وہی. یہاں پہ ایک بات میں آپ کو وضاحت کرنا چاہتا ہوں. میں نے شروع سے لے کے آج تک بھی یہ دیکھا ہے, میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہر کوئی یہ مسٹیک کر رہا ہوتا, تو عموماً اسکول کالجز میں جب بچے پڑھتے ہیں ان کو پڑھایا جاتا ہے تو یہ جو ایس ہے یہ تھوڑا سا میں آپ کو یہ ادھر دیکھیں کرسر, یہاں پہ اپوسٹروفے لگا دیا جاتا ہے. اپوسٹروفے اس کو کہتے ہیں جو کوما جیسا, یہ یہاں پہ اس کی وضاحت میں نے کر دی ہے, جو کوما جیسا لگتا ہے لیکن اس کو کوما نہیں کہتے, اس کو کہتے ہیں اپوسٹروفے. تو وہ کبھی بھی نہیں لگانا چاہیے, یہاں نہیں لگانا چاہیے, یہاں نہیں لگانا چاہیے, یہاں نہیں, یہاں کہیں بھی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پوزیسو پروناؤنز ہیں اور یہ ایز اٹ از انگریزی میں موجود, یہ کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتے, ان کی شکل تبدیل نہیں ہوتی. ہمارے ذہن میں وہ ایک کنفیوژن رہتی ہے کہ ملکیت کے لیے چونکہ ہم اپوسٹروفے کچھ چیزوں کے ساتھ لگاتے ہیں کچھ ناؤنز کے ساتھ, تو اسی غلط فہمی کی بنا پر ہم یہاں بھی اپوسٹروفے جڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو آورز سے پہلے اگر آپ نے اپوسٹروفے لگا دیا تو پھر مائن سے پہلے کہاں لگائیں گے؟ دیکھیں میری بات آپ سمجھیں ذرا, مائن سے پہلے بھی پھر لگائے نا, یہاں اپوسٹروفے لگا کے تو یہاں ایس لگایا, آپ نہیں لگا سکتے نا. اگر مائن سے پہلے نہیں لگا سکتے تو کہیں بھی آپ نہیں لگا سکتے. بگننگ میں نے کہا تھا کہ ہم آج کے جو موضوعات ہیں وہ جو ہے ڈٹرمنرز اور پرسنل پروناؤنز اور وربز کور کریں گے, لیکن فی الحال میں اپنے لیکچر کو یہیں کلوز کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ وربز کو ہم کسی الگ جو ہے ویڈیو میں کور کریں تاکہ چیزیں الگ الگ اپنی جگہ پہ رہیں اور کوئی کنفیوژن پیدا نہ ہو. تو اپنے بتائے ہوئے ٹاپک کو کور نہ کرنے کے لیے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, لیکن ایکچولی یہ بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں خیال آیا ہے کہ ہمیں ورب ابھی کور نہیں کرنا چاہیے, وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کور ہو جائیں گے. تو لرنر اسٹوڈیو کی طرف سے میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں, نیکسٹ ویڈیو میں.